पंजाब हुकूमत आवाम को रिलीफ देने के लिए सरगर्म 500 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करने वालों के लिए बड़ा ऐलान। नवाज शरीफ ने फी यूनिट 14 रुपये कमी की खुशखबरी सुना दी। कहते हैं आवाम को अगस्त और सितंबर के बिलों में रिलीफ देंगे। पंजाब में सोलर पैनल स्कीम के लिए 700 अरब रखे हैं। सोलर पैनल फ्राहम करने से आइंदा बिल इससे भी कम हो जाएंगे। गुज़श्ता 6 माह से आवाम को रिलीफ देने की कोशिश कर रहे हैं। मालूम है बिजली बिलों के बायस आवाम कर्ज से गुजर रहे हैं। चंद जजों ने मुझे इसलिए निकाला कि मैंने अपने बेटे हसन नवाज से 10,000 दिरहम तनख्वाह नहीं ली, इसलिए मुझे निकाल दिया। अब मुझे बताएं कि आपको ये वजह समझ आती है? मुझे क्यों निकाला? नवाज शरीफ का एक बार फिर पुराना सवाल। कहते हैं मुझे निकालकर मुल्क के साथ ज्यादती की गई। निकालने की कोई मुनासिब वजह तो बताते। चंद जज ने मुझे बेटे से तनख्वाह न लेने पर निकाला। सदर नून लीग ने पीटीआई को मुल्क में महमाई का जिम्मेदार करार दे दिया। बोले जेल में बैठकर बड़ी बड़ी बातें करने वाला IMF को दोबारा लाया। हमारी हुकूमत ने आलमी मालियाती इदारे को खुदा हाफिज कह दिया था। मुल्क को इस मकाम तक पहुंचाने वाले नाकाबिले मुआफी हैं। नवाज शरीफ मरीम नवाज के साथ तंदूर के चक्कर लगा रहे हैं। शहबाज शरीफ के साथ किसी मीटिंग में नहीं बैठते। नवाज शरीफ मौजूदा असम्बली से खुश नहीं, चाहते हैं कौमी असम्बली टूट जाए। रहनुमा पीपल्स पार्टी अब्दुल कादिर मंदखेल की एक न्यूज़ के प्रोग्राम डायरेक्ट लाइन में गुफ्तगू। बोले सदर मुस्लिम लीग नून चाहते हैं दोबारा इलेक्शन हो और वो इख्तिदार में आ जाएं। जनरल फैज 100% 9 मई का अहम किरदार थे। उन्होंने बांग्लादेश के तर्ज पर हुकूमत का तख्ता उलटने का मंसूबा बनाया हुआ था। जनरल फैज की गिरफ्तारी से PTI वाले घबरा गए हैं। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में रात गए मूसलाधार बारिश। रेलवे स्टेशन, गढ़ी शाहू, बागवानपुरा, मुस्लिम टाउन, गुलबर्ग, डेविस रोड, धर्मपुरा, वहदत रोड, कलमा चौक, लिबर्टी चौक समेत दीगर इलाकों में तेज बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। पानी वाला तालाब 32, लक्ष्मी और ताजपुरा में 30, इकबाल टाउन और मुगलपुरा में 20 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। गर्मी और हफ्त का खात्मा होने पर शहरियों ने सुख का सांस लिया। बारिश का सिलसिला वक्फे से जारी। महकमे मौसमियात के मुताबिक मानसून का ये स्पेल मजीद 2 दिन तक जारी रहेगा। जंग, फैसलाबाद, सरगोदा, केहरलाल ईसन, खारिया समेत कई शहरों में सुबह सवेरे बादल बरस पड़े। निशेबी इलाके जेर आवा गए। मुल्क भर में मानसून बारिशों की धुआंधार इनिंग। कराची में आज भी बारिश मुतवक्के। महकमे मौसमियात की आज और कल पंजाब, बलूचिस्तान और दीगर इलाकों में बारिश की पेशगोई। उधर सिंध में भी आज से बादल बरसेंगे। बारिशों का सिलसिला 17 से 19 अगस्त तक जारी रहेगा। दूसरी जानिब 3 घंटे की बारिश ने मुल्तान डुबो दिया। रेन इमरजेंसी नाफिज। सड़कें और गलियां नदी नालों का मंजर पेश करने लगी। कई इलाकों में बसें और गाड़ियां पानी में बंद। मियांवाली का इकलौता अंडरपास झील में तब्दील। 6 फीट से 7 फीट तक पानी जमा हो गया। PTI में अंदरूनी इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार कर गए। ओहदेदारों की जानिब से इस्तीफे आने का सिलसिला जारी। पंजाब में हमाद अजहर के बाद लाहौर के सदर असगर गुजर और जनरल सेक्रेटरी हाफिज ज़ीशान मुस्ताफी। उधर PTI कोर कमेटी ने हमाद अजहर का इस्तीफा मुस्तरद कर दिया। काम जारी रखने की हिदायत, तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की यकीन दहानी करा दी। ज़राए के मुताबिक कोर कमेटी की बानी चेयरमैन से भी हमाद अजहर का इस्तीफा मंजूर न करने की दरख्वास्त। वज़ीर आला KP गंडापुर के खिलाफ बगावत या कुछ और। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर बराए कम्युनिकेशन एंड वर्क शकील खान मुस्ताफ़ी। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर पर अपनी वजारत में मुदाखलत का इल्ज़ाम लगा दिया। उधर मुशीर इत्तलात KP बैरिस्टर साहब के ताबड़तोड़ हमले। कहा शकील खान के खिलाफ बदउनवानी और बदइंतज़ामी की शिकायत थी। दूसरी जानिब PTI रहनुमा आतिफ खान साबिक सूबाई वज़ीर शकील खान के दिफा में सामने आ गए। कहते हैं शकील खान 10 साल काबीना में रहे, आज तक उनसे ज्यादा ईमानदार वजीर नहीं देखा। खैबर पख्तूनख्वा में वजीर का इस्तीफा बदउनवानी का मुंह बोलता सबूत। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा दानियाल चौधरी की लफ्ज़ा गोलीबारी। कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा में बदउनवानी करने वालों का एहतसाब का कोई इदारा नहीं। मुल्क के जड़ी खोखली करने वालों का एहतसाब जरूरी है। उधर वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी बोली फौजी तनसीबात पर हमला करने और कराने वाले पार्टनर हैं।
نومئی کرنے اور کرانے والوں کا گینگ بے نقاب ہو رہا ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے فیض حمید کی گرفتاری کو معجزہ قرار دے دیا۔ انکشاف کیا، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر فیض حمید نے مجھ سے بھی معافی مانگی تھی، وہ بھی جنرل فیض کے متاثرین میں شامل تھے۔ اللہ کرے ہم بطور قوم سیدھے راستے پر چلیں۔ دھرنوں اور گندی سیاست نے ملک کا برا حال کر دیا۔ دنیا کی 24ویں معیشت 47 نمبر پر آ گئی۔ ہم نے بھاری قیمت چکائی اور اب بھی بھگت رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کا جنرل فیض حمید کی گرفتاری سے کوئی تعلق نہیں۔ پارٹی چیئرمین بیرسٹر گوہر نے واضح کر دیا، کہتے ہیں پاکستان آرمی ایک مضبوط اور ڈسپلن ادارہ ہے جس کا اپنا کوڈ آف کنڈکٹ ہے۔ وہ کسی ریٹائر یا حاضر سروس افسر کا کن الزامات پر ٹرائل کرنا چاہتے ہیں یہ ان کا اختیار ہے، اس حوالے سے کوئی سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ بیرسٹر گوہر نے مزید کہا، یہ فوج کا اندرونی معاملہ ہے، اس پر مبالغہ آرائی سے کام نہیں لینا چاہیے۔ بانی پی ٹی آئی کی سہولت کاری کیس کی تحقیقات، گرفتاریوں کا سلسلہ جاری۔ سابق آئی جی جیل خانہ جات شاہد سلیم بیگ زیر حراست رہنے کے بعد رہا۔ شاہد سلیم بیگ کو ان کی سرکاری رہائی سے گرفتار کیا گیا تھا۔ وہ بانی پی ٹی آئی کے جیل جانے سے پہلے ریٹائر ہو چکے تھے۔ ادھر اڈیالہ جیل کے سابق ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ ظفر سے بھی تحقیقات شروع۔ ڈی آئی جیل راولپنڈی کے دفتر کے آفس سپرنٹینڈنٹ ناظم علی شاہ سے بھی پوچھ گچھ۔ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ محمد اکرم کے اردلی، اڈیالہ جیل کے وارڈر اور ہیڈ وارڈر بھی زیر حراست۔ پی ٹی آئی ایم این اے اقبال آفریدی کا قائمہ کمیٹی میں خواتین کے لباس پر اعتراض، کہا کہ الیکٹرک کی خاتون جس لباس میں اجلاس میں شریک تھی وہ قابل اعتراض ہے۔ اجلاس میں خواتین کے لباس کے لیے ایس او پیز ہونے چاہیے۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کہتے ہیں خواتین کو ہراساں کرنا کسی بھی صورت قابل قبول نہیں۔ تحریک انصاف خواتین کے لیے تحریک ناانصاف بن چکی۔ شہری رحمان کی بھی مذمت، کہتی ہیں اقبال آفریدی کا اعتراض تنگ نظری اور صنفی امتیاز پر مبنی ہے۔ پیپلز پارٹی کا معاشی پالیسیوں پر حکومت کو ٹف ٹائم دینے کا فیصلہ، بلاول بھٹو زرداری کی زیر صدارت اہم بیٹھک۔ چیئرمین پیپلز پارٹی کا بجلی کے زیادہ بلوں پر تشویش کا اظہار، ترقیاتی بجٹ میں کٹ لگانے پر بھی تشویش۔ بلاول بھٹو نے کہا ملک کو معاشی مشکلات کا سامنا ہے۔ دوسری طرف امریکہ میں وزیر اعلیٰ پنجاب کے مہنگے اشتہارات لگائے جا رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی ارکان نے کہا ملک کی صنعت بیٹھ گئی تو ملک کیسے ترقی کرے گا۔ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا، پی ٹی آئی اور جے یو آئی کا حکومت مخالف اتحاد ہوگا یا نہیں؟ پاکستان تحریک انصاف اور جمعیت علماء اسلام مذاکرات تعطل کا شکار، مولانا فضل الرحمان تاحال پی ٹی آئی رہنماؤں سے ناراض۔ مشترکہ اجلاس میں بھی پی ٹی آئی نے سربراہ جے یو آئی کو منانے کی بھرپور کوشش کی۔ کمیٹیوں کے مابین مذاکرات سے بھی جے یو آئی پیچھے ہٹ گئی۔ جے یو آئی نے مذاکراتی کمیٹی کا پہلا اجلاس مولانا فضل الرحمان کی ہاں سے مشروط کر دیا۔ ارشد ندیم بنے آرمی چیف، جنرل عاصم منیر کے مہمان۔ جی ایچ کیو راولپنڈی میں اولمپکس گولڈ میڈلسٹ کے اعزاز میں تقریب۔ آرمی چیف کی پہلی بار سنگل ایونٹ میں گولڈ میڈل جیتنے پر ارشد ندیم کو مبارکباد۔ اولمپکس میں کامیابی کو قوم کے لیے فخر قرار دیا، کہا ارشد ندیم کی کامیابی سے پوری قوم کو خوشیاں ملی۔ ارشد ندیم کے اہل خانہ اور کوچز کی بھی تقریب میں شرکت۔ 1984 اولمپکس میں گولڈ میڈل جیتنے والی ہاکی ٹیم، قومی کرکٹ ٹیم، اسٹریٹ فٹ بال ٹیم، آرمی پولو ٹیم اور نابینا افراد کی خصوصی ٹیم بھی موجود۔ اولمپک گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم بھارتی حریف نیرج چوپڑا کو پاکستان بلانے کے خواہش مند۔ ایک نیوز کے پروگرام جواب دو میں گفتگو کرتے ہوئے بولے، 2016 میں ساؤتھ ایشین گیم انڈیا میں نیرج چوپڑا کے ساتھ مقابلہ ہوا۔ گیم بھائی چارہ سکھاتی ہے، چاہوں گا کہ نیرج چوپڑا پاکستان آئے۔ فائنل میچ بارے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ رن اپ خراب ہونے پر وقتی طور پر پریشان ہوا، سیکنڈ تھرو اچھا ہونے پر رن اپ بھول گیا۔